अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद असलम हुसैन। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। बाशऊर, पुरजोश और मुतहरिक नौजवान हिंदुस्तान में इनकलाब के नकीब, जहालत और बेरोजगारी से निजात दिलाने नौजवानों का रोल अहम, वजीर आजम का बयान। हिंद सऊदी ताउन को फरोग देने पर बातचीत, वजीर फाइनेंस पी चिदम्बरम की सऊदी ओहदेदारों से मुलाकात। तश्कील तेलंगाना को रोकने चीफ मिनिस्टर मरण व्रत रखेंगे। अजहरुद्दीन मुरादाबाद से नहीं मगरबी बंगाल से लोकसभा के लिए मुकाबला करेंगे। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। वजीर आजम डॉक्टर मनमोहन सिंह ने कहा कि बाशऊर और मुतहरिक नौजवान कौम की ऐसी ताकत बन सकते हैं जिसके सबब हिंदुस्तान में इनकलाब बर्पा हो सकता है। उन्होंने नौजवान तबके से अपील की कि वो समाजी इनकलाब के लिए सरगर्म हो जाएं। नई दिल्ली में एनसीसी की रैली से खिताब करते हुए मनमोहन सिंह ने कहा कि हिंदुस्तान को गुर्बत, बेरोजगारी, अमराज और जहालत से निजात दिलाने के लिए बाशऊर और मुतहरिक नौजवानों की ज़रूरत है। आज सारी दुनिया आपस में मरबूत हो गई है और वो तेजी से तरक्की पजीर हो रही है। तरक्की, तब्दीली और इनकलाब फितरत का कानून है। हिंदुस्तान के नौजवान अपने और मुल्क के बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए सरगर्म रोल अदा कर सकते हैं। मनमोहन सिंह ने कहा कि नौजवान तबका न सिर्फ बाशऊर है बल्कि वो बड़ी जुर्रतमंदी के साथ अपने ख्यालात और नज़रियात का इजहार करता है, बल्कि अब वो सियासत में भी शराकतदारी का ख्वाहिशमंद है। समाज और सियासी निज़ाम को तब्दील करने की आरजू रखता है। ये एक इंतहाई मज़बूत अलामत और नेक शगुन है। एनसीसी के जवानों से पुरजोश अंदाज में खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि गुज़िश्ता 10 साल से वो इस तरह की रैलियों में शिरकत कर रहे हैं जो खुद इनके लिए भी हुसूल तवानाई का सबब है। मुल्क के मुस्तकबिल के लिए नौजवानों की तवानाई, वलवला, जोश व खरोश और खुद एतमादी रोशन मुस्तकबिल के लिए एक सरमाया साबित हो सकते हैं। वज़ीर आज़म ने मुल्क के लिए उसूल और इक़दार पर भरपूर यकीन जाहिर किया और कहा कि मुल्क का मुस्तकबिल नौजवानों के हाथ में है और निहायत ही रोशन होगा। हिंदुस्तान और सऊदी अरब ने बाहमी ताल्लुकात को फ़रोग़ देने के मौज़ूआत पर बातचीत की। वज़ीर ख़ारजा पी चिदम्बरम ने जो सऊदी अरब के दौरे पर हैं, सऊदी मुमलिकत के नायब वज़ीर आज़म सानी प्रिंस मुकर्रन बिन अब्दुल अज़ीज़ से मुलाकात की। प्रिंस मुकर्रन खादिमुल हरमैन शरीफ अब्दुल्ला बिन अब्दुल अज़ीज़ के खुसूसी मुशीर और सिफारतकार है। उन्होंने रियाद में पी चिदम्बरम का खैर मकदम किया। चिदम्बरम के इस दौरे में आला सतही वफ़द भी इनके हमरा हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी की इत्तला में बताया गया है कि दोनों ममालिक के ओहदेदारों ने हिंद सऊदी अरब के मुख्तलिफ शोबेजात में ताल्लुकात को फ़रोग़ देने की ज़रूरत पर जोर दिया। सनती और तिजारती शोबेजात में ताउन के लिए बातचीत मरकूज़ रही। वज़ीर आला किरण कुमार रेड्डी रियासत की तकसीम के खिलाफ अपना आखिरी हरबा इस्तेमाल करते हुए मरण व्रत रखेंगे। किरण कुमार रेड्डी जो इब्तिदाई से तेलंगाना की तश्कील की सख्ती से मुखालिफत करते आ रहे हैं, आंध्र प्रदेश को मुत्तहिद रखने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं। तेलंगाना मसूदा बिल पर असेंबली में राय के लिए पेशकशी के बाद इसमें ताख़ीर के लिए वो हर मुमकिना कोशिश करते रहें। इस पर बहस होने नहीं दी गई। वज़ीर आला की इमा पर ही आंध्रा और रायलसीमा के MLA शोरगुल करते हुए वक्त ज़ाया करते रहे और 30 जनवरी की तारीख जो सदर जमहूरिया ने मुकर्रर की थी वो मुद्दत भी ख़त्म हो रही है। क़ब्ल अज़ीं सदर जमहूरिया से मज़ीद वक्त मांगा गया और 10 दिनों की मोहलत दी गई। इस वक्फे का भी सही इस्तेमाल नहीं किया गया और इस दौरान चीफ मिनिस्टर ने बिल की वापसी के लिए एक तहरीक स्पीकर असेंबली को पेश की जिसके खिलाफ एहतजाज जारी है। वो किसी न किसी तरह बिल को वापस करने पर बज़िद हैं। चीफ मिनिस्टर के करीबी ज़राए ने बताया कि वो मुस्तफ़ी होकर सड़कों पर एहतजाज करना चाहते हैं। अपने दूसरे हरबे के तौर पर चंद्राबाबू नायडू और जगन मोहन रेड्डी के साथ पार्लियामेंट के सामने धरना मुनज़्ज़म करने का भी मंसूबा रखते हैं। ये दोनों कायदीन इनके कट्टर मुखालिफ है लेकिन तेलंगाना के मसले पर इनसे बातचीत करने के लिए तैयार हैं। तीसरे और आखिरी हरबे के तौर पर वज़ीर आला गैर मुअय्यना मुद्दत की भूख हड़ताल करने का फैसला तकरीबन कर चुके हैं। गवर्नर ESL नरसिम्हन ने नौजवानों पर जोर दिया कि वो तहजीब व इक़दार को अजीज़ रखें। इसी इक़दार की वजह से वो अपनी ज़िंदगी में कामयाबी की मंजिलें तय कर सकेंगे। उन्होंने नौजवानों से ये भी कहा कि वो बुज़ुर्गों की इज़्ज़त करें क्योंकि ये हिंदुस्तानी मियार ज़िंदगी का बुनियादी इक़दार है।
محبوب کالج کی 150ویں تاسیس تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر نرسمہن نے اس بات کا اعادہ کیا کہ اساتذہ کو صرف اپنے مشاہرے پر توجہ مرکوز کرنے کے بجائے طلباء کی صلاحیتوں کو فروغ دینے پر توجہ دینی چاہیے۔ ایک طالب علم کے لیے بہترین انعام یہی ہے کہ وہ اپنے اساتذہ کا احترام کریں۔ طلباء کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ اگر وہ بلندیوں پر پہنچے ہیں تو یہ صرف اساتذہ اور تعلیم کی مرہون منت ہے۔ اقدار کو عزیز رکھنا ہی ہر ایک کے لیے ضروری ہے۔ انہوں نے والدین پر زور دیا کہ اپنے بچوں کے مستقبل کو بہتر بنانے کے لیے ان میں اقدار کو فروغ دیا جائے۔ روپیے پیسے سے بچوں کی زندگی سنواری نہیں جا سکتی، بلکہ تعلیم ہی بچوں کی زندگی کا قیمتی اثاثہ ہوتا ہے۔ انہوں نے نوجوانوں پر زور دیا کہ وہ اپنے بزرگوں کا احترام کریں۔ کمشنر اقلیتی بہبود و اسپیشل آفیسر وقف بورڈ جناب شیخ محمد اقبال IPS نے اس عزم کا اظہار کیا کہ انہیں 1 برس تک اوقافی جائیدادوں کے تحفظ کی ذمہ داری دی گئی تو وہ وقف بورڈ کی آمدنی کو 2000 کروڑ سالانہ تک پہنچا دیں گے۔ شیخ محمد اقبال کو حکومت نے 19 دسمبر 2013 کو اسپیشل آفیسر وقف بورڈ مقرر کیا۔ اس عہدے پر 1 ماہ کے عرصے میں انہوں نے بعض اہم اوقافی جائیدادوں کے تحفظ کے لیے قدم اٹھائے ہیں۔ اپنی 1 ماہ کی کارکردگی کے بارے میں نمائندہ سیاست سے بات کرتے ہوئے شیخ محمد اقبال نے کہا کہ وقف جائیدادوں کے بہتر استعمال سے وقف بورڈ کی آمدنی میں اضافہ کیا جا سکتا ہے، جس کے ذریعے اقلیتوں کی تعلیمی، سماجی اور معاشی ترقی کے لیے اقدامات کیے جا سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اوقافی جائیدادوں کے بہتر استعمال سے وقف بورڈ کو حکومت کی امداد کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ انہوں نے کہا کہ وقف بورڈ خود معیاری تعلیمی ادارے چلا سکتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 1 ماہ کے دوران 2 اہم اوقافی جائیدادوں کو وقف بورڈ کی راست نگرانی میں لیا گیا ہے، جن میں مدینہ ایجوکیشن سوسائٹی کی عمارتیں اور مکہ مدینہ علاؤالدین وقف کے تحت جائیدادیں شامل ہیں۔ گورنمنٹ ویب جے پرکاش ریڈی نے حضور نظام کے دور کا ظالمانہ دور قرار دیتے ہوئے مجلس کے رکن اکبر الدین اویسی کی جانب سے نظام کے دور پر فخر کرنے کی مذمت کی۔ اسمبلی سنگاریڈی کی نمائندگی کرنے والے رکن اسمبلی و گورنمنٹ ویب جے پرکاش ریڈی نے حضور نظام کے دور پر تنقید کی کہ منظم سازش کے تحت رضاکاروں کی مدد سے ہندوؤں کو نشانہ بنایا گیا تھا۔ ایسے حکمران کو اقتدار سے بے دخل کرنے کے بعد حیدرآباد میں تمام مذاہب کے ماننے والوں سے انصاف ہوا ہے اور سب خوشحال زندگی گزار رہے ہیں، امن و امان برقرار ہیں۔ تاہم تلنگانہ مسودہ بل کے مباحث کے دوران مجلس کے رکن اسمبلی اکبر الدین اویسی نے نظام کی جو تعریف کی ہے وہ قابل مذمت ہے اور حضور نظام کے دور پر فخر کرنے پر انہیں سخت اعتراض ہے۔ انہوں نے کہا کہ علاقے تلنگانہ میں فرقہ وارانہ سیاست کو مجلس کی جانب سے فروغ دیا جا رہا ہے۔ جے پرکاش ریڈی نے کہا کہ اگر 2014 کے عام انتخابات میں سنگاریڈی کے عوام انہیں کامیاب بناتے ہیں تو حلقہ سنگاریڈی کو وہ ماڈل حلقہ اسمبلی میں تبدیل کر دیں گے اور میٹرو ٹرین کو سنگاریڈی تک توسیع دینے بڑے پیمانے پر اقدامات کریں گے۔ صدر پردیش کانگریس بوسا ستیہ نارائنا نے راجیہ سبھا کے لیے پرچہ نامزدگی داخل کرنے والے کانگریس باغی ارکان اے پربھاکر ریڈی اور چیتنیہ راجو کے خلاف برہمی ظاہر کی اور انہیں فوری دستبردار ہو جانے کا مشورہ دیا۔ بصورت دیگر مقابلہ کرنے اور ان کی تائید کرنے والوں کے خلاف تعذیبی کارروائی کا انتباہ دیا۔ انہوں نے ارکان اسمبلی کو پارٹی فیصلوں کے احترام کا مشورہ دیا۔ درائے اثنا ریاستی وزیر TG وینکٹیش اور کے کرشنا ریڈی نے باغی امیدواروں کی تائید کی، تردید کی اور کہا کہ ان کے خلاف جھوٹے اور من گھڑت الزامات عائد کیے جا رہے ہیں۔ گمراہ کن مہم چلانے والوں کے خلاف وہ قانونی کارروائی سے گریز نہیں کریں گے۔ واضح رہے کہ اسمبلی کی لابی میں اچانک صدر پردیش کانگریس اور سابق وزیر JC دیواکر ریڈی کا آمنا سامنا ہوا۔ صدر پردیش کانگریس نے انہیں پارٹی میں رہ کر پارٹی کو نقصان پہنچانے کے بجائے پارٹی سے مستعفی ہو جانے کا مشورہ دیا، جس کے جواب میں JC دیواکر ریڈی نے بھی بوسا ستیہ نارائنا کو پارٹی چھوڑنے کا مشورہ دیا۔ حلقہ مراد آباد کے کانگریس رکن لوک سبھا اور ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان محمد اظہر الدین توقع ہے کہ 2014 لوک سبھا انتخابات کے دوران مغربی بنگال کے کسی حلقے سے مقابلہ کریں گے۔ اظہر الدین جو فروری 2009 میں رسمی طور پر کانگریس میں شامل ہوئے تھے، گزشتہ عام انتخابات میں مغربی اتر پردیش کے حلقے لوک سبھا مراد آباد سے مقابلہ کیا تھا اور اپنے قریبی حریف کنور سرویس سنگھ کو 50,000 سے زائد ووٹوں سے شکست دی تھی۔ تاہم ہندوستانی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان محمد اظہر الدین، جن کا مغربی بنگال سے خاص تعلق ہے اور بالخصوص کولکتہ کے ایڈن گارڈن سے یہ تعلق اور بھی زیادہ قریبی رہا ہے، انہوں نے اس ریاست سے مقابلہ کرنے پر آمدگی ظاہر کی ہے۔
मोहम्मद अजहरुद्दीन ने प्रोमोशन की एक तकरीब में शिरकत के मौके पर कहा कि जी हां, इसके इम्कानात रोशन हैं कि मैं मगरबी बंगाल के किसी हलके से मुकाबला कर सकता हूं। गौर किया जाता है कि मुमलिकती वजीर रेलवे रंजन चौधरी से अजहर के करीबी ताल्लुकात भी हैं और चौधरी मगरबी बंगाल के सीनियर कांग्रेस लीडर हैं। इम्कानी हल्के इंतखाब के बारे में एक सवाल पर अजहरुद्दीन ने जवाब दिया कि शकील अहमद और रंजन चौधरी ही कोई फैसला करेंगे, वो फैसला करेंगे कि मुझे किस हल्के से मुकाबला करना होगा। तो ये था आज का खबरनामा। दीजिए इजाजत, खुदा हाफिज।